अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदाद दरूद-ओ-सलाम बेशुमार दरूद-ओ-सलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने तमन्नों आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, इस वक्त जो मनाज़र आप देख रहे हैं ये नथिया गली के हैं, और नथिया गली में वक्फे वक्फे के साथ बारिश का सिलसिला जारी व सारी था। आज 17 मार्च 16 नहीं, आज 17 मार्च है, और सॉरी 16 मार्च है। कल 17 मार्च मंगल को होगा, आज सोमवार है और 16 मार्च है। और आज की अपडेट आपके सामने है कि इस वक्त जो नथिया गली के मनाज़र हैं वो कुछ इस तरह के हैं जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि कभी ज़लाबारी शुरू हो जाती है, कभी बारिश, और कभी छांगला गली के मुकाम पर हल्की फुल्की बर्फबारी भी हो रही है, और ये सिलसिला रात के से जारी और सारी है। यहाँ पर आज की वेदर अपडेट इसलिए भी बड़ी अहम है कि काफ़ी सारे दोस्त इस इंतज़ार में हैं कि यहाँ पर बर्फबारी होगी नहीं होगी, मौसम का वेट कर रहे हैं कि मौसम का पता चले, उस हिसाब से ईद के ऊपर यहाँ आने का प्लान बनाएं। और काफ़ी सारे दोस्त ये भी पूछते हैं कि बेस्ट सेफेस्ट जगह कौन सी होगी ईद पर बर्फबारी देखने के लिए। तो देखें, सबसे पहली तो बात है कि इस दफ़ा ईद के मौके के ऊपर मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में बर्फबारी के इम्कानात मौजूद हैं। शोर शाट बर्फबारी जहाँ होनी है वो दो ही मुकामात है, उसमें कश्मीर का इलाका है, केल, अड़ंग केल या ताओबट वगैरह। आज रात को भी वहाँ पर केल से आगे अड़ंग केल और ताओबट के मुख्तलिफ मुकामात पर हल्की फुल्की बर्फबारी हुई है। इसी तरह कलाम शहर में भी, बल्कि इवन नीचे लाइकोट तक भी हल्की फुल्की बर्फबारी देखने को हमें मिली है। तो यूँ इन हालात व वाक़यात के तनाज़र में हम कह सकते हैं कि आने वाला जो वेदर फ़ोरकास्ट है उसमें हमें जो कुछ दिखाई दे रहा है, और उसमें शायद मुमकिन हो कि इस तरह के मज़ीद स्पेल भी देखने को मिले, और आपका ईद का जो घूमने फिरने का मज़ा है वो दुबाला हो जाएगा। और अगर बारिश हुई तो फिर ज़ाहिर-सी बात है वो प्रोग्राम बढ़ भी सकता है। तो ये बात ये है, बर्फबारी हो जाए तो मज़ा है, सिर्फ़ बारिश हो तो बंदा बाहर भी नहीं निकल सकता है। बहरकैफ़ ये एक सीन है जो कि ईद पे हमें नज़र आएगा, क्या कुछ है, किस वक़्त, किन-किन औकात में, किन तारीखों में क्या मौसम है, पूरे हफ़्ते की जो अपडेट है अप टू हम आज आपको बताने लगे हैं जी 25 मार्च तक। ये सारी अपडेट होगी जो कि हम आपके साथ शेयर करने लगे हैं। लेकिन उससे पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन का बटन भी ऑन कर लें, ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो का मैसेज मौसूल होता रहे। देखिए, बात ये है कि जब भी इस तरह का मौसम होता है उसमें टेम्परेचर बड़ा काउंट करता है, और जो गूगल पे टेम्परेचर दिखाई दे रहा है कि आज ज़्यादा से ज़्यादा 11 और कम से कम 5, ये गलत है, क्योंकि जो मौके पर वहाँ हालात है, छांगला गली में मनफी में टेम्परेचर है, इवन नथिया गली के में भी आज ऊपर चट पार्क के पास मनफी में टेम्परेचर है, बाकी जो नीचे है वो 2-3 इस तरह, ये 1-2-3 में टेम्परेचर है। ऐसे मामलात में फिर ज़ालाबारी होना या बर्फबारी होना वो मुमकिन में शामिल है, मुमकिनात में शामिल है, नामुमकिन नहीं है। ये जो हालात और वाक़यात इस वक़्त आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इसकी वजह से है कि जब बारिश का मूड बन रहा है और वहाँ पर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कम है, तो इसी वजह से यहाँ पर बर्फबारी जो-सी है वो हमें दिखाई दे रही है, ज़ालाबारी दिखाई दे रही है, गीली बर्फबारी दिखाई दे रही है। तीनों सीक्वेंस में ये काम चल रहा है, और इस हवाले से आज की जो ये डेट है इस वक़्त, ये कि ये सिलसिला 3:30 बजे तक अभी तक जारी रहेगा 40 से 30% परसेप्शन के साथ। लेकिन वहाँ पर ये सीन चल रहा है इस वक़्त, जो अपनी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, हल्की-फुल्की बर्फ़ पड़ रही है, जो कि नथिया गली टॉप पे और छांगला गली टॉप पर इस वक़्त ये सिचुएशन है। बाकी जगह पर ज़लाबारी हो रही है और इस तरह के सीन हमें दिखाई दे रहे हैं। अच्छा, फिर इससे अगले दिन की बात करें मंगल की, तो आगे मंगल वाले दिन हमें मौसम अबरालू तो दिखाई दे रहा है, लेकिन उसमें मज़ीद हमें रात के कहीं जाके फिर हल्की-फुल्की 30 से 40%, और फिर बुध वाले पूरा दिन ही हमें हल्की-हल्की बारिश, और इवन 60% पे जाके शाम को 6-7 बजे तगड़ी हमें वहाँ पर बारिश दिखाई दे रही है, जो कि इस वक़्त भी वही सीन है। लेकिन ये बारिश बर्फबारी में तब्दील हो सकती है। लेकिन अगर हम बात करें कि ईद की एक्सपेक्टेड, जैसे मसलन कहते हैं कि जुमेरात को अगर चाँद रात होती है और जुमे को ईद होती है, तो फिर जुमेरात को भी हमें यहाँ पर बारिश और इस तरह का मौसम दिखाई देता है कि जिसमें बर्फ़ एक्सपेक्टेड है। इसी तरह जुम्मा भी है और हफ्ता भी है। जुम्मा हफ्ता दोनों दिन कदरे कम चांसेज़ हैं, और सुबह 8-9 बजे तक तो कुछ नहीं है, लेकिन उसके बाद से सारा दिन फिर 20%, और फिर शाम जाके मौसम खुलता है। इसी तरह जुम्मे को भी इसी तरह के सीन नज़र आ रहे हैं कि दिन को
آپ کو تقریباً 6 بجے تک جمعے والے دن بھی 11 بجے سے لے کر 6 بجے تک ہمیں 40-50% نظر آ رہا ہے سین، لیکن اس کے بعد پھر رات کو موسم برآمد اور یہ سین رک جاتا ہے۔ تو گویا ہم کہہ سکتے ہیں کہ جناب یہ عید تک، اور پھر عید کی آگے مزید چھٹیاں، اتوار ہے، پھر آگے 22 مارچ ہے، پھر 23 مارچ کی بھی چھٹی ہے، تو 23 مارچ کو بھی ہلکے پھلکے 10-20% چانس ہے، لیکن اوورآل موسم جو ہے وہ پھر آگے اسی طرح کنٹینیو کرے گا، یہی سین چلتا رہے گا۔ راستوں کی جب تک بات کریں تو میرا نہیں خیال کہ کوئی راستے بلاک ہوں گے، کیونکہ بالکل لائٹ لائٹ شاور ہے، آج کی بھی اس پر پائی کہ فوراً بعد بارش والی ہے، برف ہے، کہ ایون کہ وہاں جو موجود ہوں گے وہ ایک نظر میں تو ساری جگہ سفید دیکھ رہے ہوں گے، جبکہ دوسری نظر اگر دوبارہ پلٹ کر دیکھیں گے تو وہاں پر کچھ بھی نہیں ہوگا، جیسے کہ یہ کوئی عمر یار کی زنبیل ہے کہ ایک طرف دم پوری وادی سفید تھی اور ایک دم سے دوبارہ گرین ہوتی ہے، تو یہ ایسے ہی ہے کہ یہ برف زیادہ دیر ٹکنے والی یا رکنے والی نہیں ہوتی، فوراً سے پیشتر ہی ختم ہو جاتی ہے۔ ہاں، اگر کوئی سارا دن موسم ایسا ہی رہے اور امپیکٹ تقریباً 3 سے 4 انچ کا ہو تو وہ پھر قائم دائم رہتا ہے اور کافی دیر تک رہتا ہے، کیونکہ پھر اس میں سے پانی نکل جاتا ہے اور سالڈ برف جو سی وہ پیچھے رہ جاتی ہے اور وہ پھر کافی دیر تک سائڈوں پر ہمیں دیکھنے کو ملتی رہتی ہے۔ آگے موسم کی ساری ڈیٹیل تو آپ نے دیکھ لی ہے، لیکن اصل چیز تو مارکا تو یہ ہوگا کہ عید کے دنوں میں رش کتنا ہوگا، اور اس رش کی صورت میں پھر آپ وہاں اگر جائیں گے تو کیا انجوائے کر بھی پائیں گے یا نہیں کر پائیں گے۔ لیکن سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ عید کے دنوں میں پہلے دن تو نہیں، لیکن عید کے دوسرے دن سے کسی بھی صحتی مقام پر تگڑا رش شروع ہو جاتا ہے۔ ایسے میں میرا اپنا ذاتی تو خیال یہی ہے کہ آپ کسی سائڈ پہ، کسی بھی صحتی مقام کی کچھ سائڈز ہوتی ہیں، اور مثلا نتھیا گلی کی سائڈ ہے، ایوبیا سے خانسپور کی طرف چلے جائیں، وہاں پر آپ قیام کریں اور انجوائے کر سکتے ہیں۔ لیکن رش والی ایریا میں، پراپر نتھیا گلی میں یا مری کے اندر، وہاں پر رش اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ فیملی کے ساتھ جانے میں بندہ بڑا بیزار ہوتا ہے اور بندے کا دل خراب ہوتا ہے کہ یار کدھر آ گئے ہیں۔ تو ایسے میں بہتر سچویشن تو یہی ہے کہ آپ تھوڑا سا ہٹ کر کہیں رہ لیں، جیسے اس میں آپ کو خانسپور میں بھی آپ کو ہوٹل مل جاتا ہے، رہائش مل جاتی ہے۔ ایون مری نتھیا گلی کے راستے میں ایک رتی گلی جگہ ہے، وہاں پر السمت اپارٹمنٹ ہے، سائڈ پہ اور بڑے ریزنیبل پرائز میں سوئی گیس کی سہولت کے ساتھ آپ کو مل سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ بھی اگر آپ کو کوئی اور جگہ آپ کو بکنگ وغیرہ کرانی ہے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ایون یوبیا میں بھی میں چیک کرتا ہوں، ہو سکتا ہے کہ وہاں پر عظیم ہوٹل تو ہے ہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور جو لسانیہ والوں کا ہے یا اس طرح کا جو نام نہیں اب ذہن میں آ رہا ہے، لیکن ان کا بھی ایک ہوٹل بنا تھا نیا، انہوں نے اوپن کیا نہیں اوپن کیا وہ بھی میں آج پتہ کرتا ہوں، اگر اوپن ہے تو وہاں پر بھی آپ جا سکتے ہیں، اس کے کمرے بھی بڑے شاندار ہے، وہاں پر بکنگ کرائی جا سکتی ہے۔ تو یہ تھی تازہ ترین نتھیا گلی کے حالات، اور نیکسٹ آنے والے 25 مارچ تک کی جو اپڈیٹ ہے وہ ہم نے ساتھ شیئر کر لی ہے۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو آج کی اپڈیٹ پسند آئی ہوگی۔ باقی لوگ کافی سارے ہوٹلوں کا کرایہ پوچھا، دیکھیں رش نہ ہو تو 3-4 ہزار 5 ہزار سے کمرہ شروع مل جاتا ہے، اور اپ ٹو 25-30 ہزار، اور نتھیا گلی میں تو 75 ہزار روپے تک والا بھی کمرہ ہے۔ تو وہ تو آپ کی اپنی رینج ہے کہ آپ کس رینج میں کہاں تک کا روم لینا چاہتے ہیں، کون سی فیسلٹیز چاہیے، گرم پانی چاہیے، ہیٹر چاہیے، اور 24 آور سروس چاہیے یا کچھ دیر کے لیے چاہیے، تو اس حوالے سے پھر کرائے اس حساب سے ویری کرتے ہیں۔ جن ہوٹلوں میں 24 آور ہیٹر اور گرم پانی کی سہولت ہے تو 7-8 ہزار روپے سے ہوٹل کا ملنا مشکل ہوتا ہے۔ بہر کا رش نہ ہو تو ریٹ لگتے رہتے ہیں، آفرز لگتی رہتی ہیں، آپ چیک کرتے رہیں، انشاءاللہ آپ کو ہم بھی لیٹسٹ اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔ اور باقی لوکل ٹرانسپورٹ بھی چل رہی ہے، آپ اپنی ٹرانسپورٹ میں بھی جا سکتے ہیں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ جیتے رہے، خوش رہے، بات ہے، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔